बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो को आपने लास्ट तक जरूर देखना है क्योंकि सब दुआ करवाने वालों के लिए बहुत बड़ी मोटिवेशनल स्टोरी है, तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिए। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गौर फिक्र कीजिएगा और उस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि चेंज उन्हीं की जिंदगियों में आता है जो गौर फिक्र करते हैं, जो अपनी जिंदगी को बदलना चाहते हैं। अल्लाह ताला उन लोगों के हालात कभी नहीं बदलता जो लोग अपने हालात खुद बदलने की कोशिश नहीं करते, और अपने हालात बदलने के लिए गौर व फिक्र करने की भी जरूरत होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सोचना पड़ेगा कि आप इस तरह की क्या अमल कर रहे हैं, क्या चीजें कर रहे हैं अपनी जिंदगी में, इसकी वजह से आपकी जिंदगी में परेशानियां आ रही हैं। आपको सबसे पहले उन तमाम अमल से, उन तमाम अपनी आदत को छोड़ना है, उनको साइड पे करके अल्लाह की तरफ आना पड़ेगा क्योंकि अल्लाह की जात बहुत रहीम है, बहुत करीम है, बहुत माफ करने वाली, अपने बंदे से बहुत प्यार करने वाली है। और ये सब जो मुश्किलात हैं, जो परेशानियां हैं, ये हमारे अपने ही अमाल के सबब आती है। तो सबसे पहले हमें अपने आप को ठीक करने की जरूरत है। चंद महीने पहले मैंने इस्तिग़फ़ार स्टार्ट किया और आप यकीन करें आई वाज सो डिप्रेस्ड एट दैट टाइम, और ट्रस्ट में कि इस्तिग़फ़ार करने से मेरी जिंदगी में इतना सुकून आया, जो स्ट्रेस था, जो एंजाइटी थी, वो बहुत रिलीज हुई और मैंने अल्लाह के इस कलाम से बहुत सुकून पाया। तो जब मैंने इस्तिग़फ़ार स्टार्ट किया तो मेरा इबादत में बहुत दिल लगने लग गया। मुझे इबादत से इतनी लगन हो गई कि मैं पहले फजर की नमाज पढ़ी थी, देन एक दिन मेरे यूं ख्याल आया कि मैं तहज्जुद स्टार्ट करती, तो मैं फजर से ऑलमोस्ट 10 से 15 मिनट पहले उठ के और मैंने 2 नवाफिल पढ़ने तहज्जुद के स्टार्ट कर दिया। और आप यकीन करें, अल्लाह जानता है मेरी ये फीलिंग्स को जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये हूबहू ऐसी हैं जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि वो जो 15 मिनट थे, 15 मिनट में की जाने वाली इबादत ने मेरे अंदर तहज्जुद की इतनी लगन पैदा कर दी कि मैंने वो जो अपना दौरानिया था उसको आधे घंटे पौने घंटे पे मूव कर दिया कि मैं 45 मिनट्स पहले तहज्जुद के लिए उठ रही थी फजर की अजान से पहले, और जिसमें मैं नवाफिल अदा करती थी, दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी और दीगर इबादत अपनी कर रही थी। लेकिन कब ये 45 मिनट सवा घंटे पे और फिर पता नहीं कब कैसे सवा घंटा से 1.5 घंटा और 1.5 घंटे से 2 घंटे तक मूव कर गया, मुझे नहीं पता। अल्लाह जानता है मेरी ये फीलिंग कि मुझे वो 2 घंटे बहुत कम लगते थे। ऐसा लगता था कि अभी तो मैं इबादत कर रही हूँ, अल्लाह का जिक्र कर रही हूँ, और अजान हो जाती है तो मेरा वो दिल नहीं भरता था। रमजान में मैंने ये ड्यूरेशन अपना मजीद बढ़ा दिया क्योंकि ऑब्वियसली आपको सहरी बनानी होती है और उसका टाइम कंज्यूम होता है। तो मैं 1:30 बजे से उठ के अपनी इबादत करना स्टार्ट कर देते थे, चाहे मैं 12 बजे भी सोई। बताने का मेरा मकसद ये है कि जब आप अल्लाह की राह में एक कदम बढ़ाते हैं, आप गौर फिक्र करते हैं, कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला आपकी तरफ 10 कदम बढ़ाते हैं। तो आप अपने आप को चेंज करने की कोशिश करें और आप देखेंगे कि आपकी पर्सनालिटी में, आपकी शख्सियत में किस तरह से निखार आता है। आपका दिल नहीं भरेगा कि आप अल्लाह का जिक्र करते रहें और आपको पता नहीं चलेगा कि दिन कहाँ जाता है। तो ये वो अता है, ये वो तौफीक है जिनको अल्लाह ताला अपनी तरफ बुलाना चाहते हैं। तो इस्तिग़फ़ार ने मेरी इबादत के दौरानिये को बढ़ा दिया, और जब मैंने सूरह बकरा अपनी इबादत में ऐड की तो सूरह बकरा के मिरेकल्स देख के मैं हैरान रह गई कि अल्लाह की पाक कलाम पे मर मिटने को दिल जाता है। इतनी बरकत है, इतनी इसमें ताकत है कि सब जो दुनियावी ताकतें हैं वो एक तरफ रह जाती हैं। जब आप सूरह बकरा पढ़ते हैं तो आप यकीन करें कि जितना भी आपको परेशानी होती है, आपके घर के हवाले से, आपकी औलाद के हवाले से, आपके माल के हवाले से, आप जैसे जैसे सूरह बकरा पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपका स्ट्रेस लेवल आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे कैसे रिलीज हो रहा है। और जब आप सूरह बकरा कंप्लीट कर लेंगे, आप इस तरह अपने आप को फील करेंगे कि जैसे आपको कोई परेशानी है ही नहीं। एटलीस्ट मेरे साथ तो ऐसा ही होता है। मैं पिछले दिनों बहुत परेशान थी इसी बात को लेके, और परेशानी से पहले मेरे से सूरह बकरा पढ़ने में गैप आ रहा था कि मैं पढ़ नहीं पा रही थी। लेकिन जब मेरा जो परेशानी का लेवल था एक्सट्रीम को पहुंच गया तो मेरा ध्यान अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की तरफ करवाया कि मैं ये चीज मिस कर रही थी अपनी लाइफ में। उस रात मैंने तहज्जुद में सूरह बकरा स्टार्ट की जब, तो मैं जिस तरह आगे पढ़ती जा रही थी सूरह बकरा, मेरा स्ट्रेस लेवल डाउन होता जा रहा था। और जैसे मैंने सूरह बकरा कंप्लीट की, फजर तक मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह लाइट थी कि जैसे मुझे कोई परेशानी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी ये आजमाइशें, ये परेशानियां, ये जिंदगी का हिस्सा है। तो अल्लाह ताला जिस बंदे से मोहब्बत करता है ना, उस बंदे को आजमाइशों में डाल देता है। अब वो आजमाइश किसी भी तरीके से हो सकती है, उसकी औलाद के नुकसान के तरीके से हो सकती है, अल्लाह ताला उसको किसी बीमारी में मुब्तला कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर किसी बंदे से मैं कोई चीज ले लेता हूँ, मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर किसी बंदे से उसकी मैं आंखें ले लेता हूँ तो उसकी जज़ा सिवाय जन्नत के और कुछ नहीं है। तो आप इस चीज पे इत्मीनान रखें। आपसे अगर कोई चीज छीन ली गई है, या मतलब फॉर एग्जाम्पल कोई आपका अजीज है वो फौत हो गया और उस पर आपने सब्र
اختیار کیا. تو آزمائشوں پہ صبر کیے رہے, اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور نوازیں گے, اللہ تعالیٰ آپ پہ خوش ہو جائیں گے. اور ہمیں چاہیے کیا اگر ہم سے اللہ راضی ہو جائے, کیونکہ کوئی آفت کوئی مصیبت آپ پہ آتی ہے نا, آپ یہ سمجھیں یہ میرے اللہ کی مرضی ہے. دیکھیں کچھ بھی آپ کے زندگی میں نہیں ہوتا سوائے اللہ کی مرضی سے. آپ کہتے ہیں نا کہ یوں اچانک یہ ہو گیا میرے ساتھ, اچانک ڈاکہ ڈل گیا, اچانک کسی کی وفات ہو گئی, اچانک یہ ہو گیا. اچانک سے کوئی چیز نہیں ہوتی بہن بھائیو, کوئی چیز نہیں ہوتی اچانک سے سوائے اللہ کی مرضی سے. اچانک سے تو پتہ نہیں ہل سکتا اپنی مرضی سے. تو جب آپ کوئی پریشانی آتی ہے اور اس پہ سوچ لیتے ہیں کہ یہ میرے اللہ کی مرضی ہے, پھر آپ کی مرضی کیسے؟ جب آپ نے یہ سوچ لیا کہ یہ میرے اللہ کی مرضی ہے, تو پھر آپ کے ذہن میں یہ خیال نہیں آنا چاہیے کہ میری مرضی یہ ہے کہ یہ کام ایسے ہو. زیادہ جو کامنٹس مجھے ریسیو ہوتے ہیں وہ موسٹلی اولاد کے حوالے سے ہوتے ہیں. تو میں ان کی اگزامپل دیتی ہوں کہ اللہ کی مرضی ہے کہ اس بندے کو ابھی اولاد نہیں ہو, کیا اب وہ بندے چاہ رہے ہیں کہ ہمیں اولاد ہو, رائٹ. تو اب ان بندوں کے لیے ہے کہ وہ بندے سوچیں کہ میرے اللہ کی مرضی ہے, میرے اللہ کو نہیں پسند تو پھر مجھے بھی نہیں پسند. یہ ہے نا کہ اے ابن آدم, ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے, پر ہوگا تو وہی نا جو میری چاہت ہے. بس تو نے اپنے آپ کو سپورٹ کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے, تو میں بخش دوں گا تجھ کو وہی جو تیری چاہت ہے. اور اگر تو نے نافرمانی کی اس کی جو میری چاہت ہے, تو میں تجھ کو تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے, اور پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. اللہ کی چاہت کی نافرمانی نہیں کرنی ہمیں, کیونکہ وہ خالق ہے اور ہم مخلوق ہیں, ہم اس کے تابع ہیں. ہمارا کام ہی اس کی اطاعت کرنا ہے, اس کی چاہت کی اطاعت کرنا ہے. تو اپنے نقصان پہ, جیسے کہ کوئی ڈاکہ ڈل گیا, آپ کو کوئی کاروبار میں لاس ہو گیا, کوئی جاب چلی گئی, اولاد چلی گئی, اولاد ہو نہیں رہی, تو ان سب پہ جب آپ یہ سمجھ لیں گے کہ یہ میرے اللہ کی مرضی ہے, میں راضی ہوں, تو ان شارٹ اپنی لائف کو اللہ کے مطابق ڈھال لیں, اپنی لائف کو اللہ کے بتائے ہوئے اور میرے نبی کے بتائے ہوئے رستوں پہ لے آئیں, اپنی لائف میں استغفار کو بڑھائیں, کیونکہ یہ اللہ کے پاک کلام کی ہی برکت ہے کہ انسان جب اس طرح سوچنا شروع کر دیتا ہے. اور الحمدللہ نہ صرف رزق میں, کام میں, بلکہ میری اپنی دینی لحاظ سے میرے گھر کے ماحول میں بہت چینجنگ آئی ہے. آپ بھی اپنی لائف میں تہجد, سورہ بقرہ اور استغفار کو لازم بنا لیں. ٹرسٹ می, اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں, آپ کی زندگی بدل جائے گی. آپ کی زندگی کے جو بھی خواہشات ہیں, جو بھی دعائیں ہیں, وہ قبول ہوتی چلی جائیں گی. اتنی طاقت ہے تہجد میں, سورہ بقرہ میں, استغفار. تو اس کو آپ اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں, اس کو لازمی اپنی روٹین میں شامل کریں, چاہے تھوڑا سا پڑھیں لیکن لازمین کو پڑھیں. اللہ پاک آپ سب کی دعائیں قبول کرے, آپ سب کی حاجات کو پورا کرے, آمین ثم آمین. So let's get started with today's dua series. رفت فاطمہ فیملی, ارسلان, انمن کامل, ارشان, گلستہ, عشرت شیخ, وحید الدین صدیقی, عفت فاطمہ, سہرش, محمد سبحان, ربینہ محمد, ہنا ملک, عروبہ چودھری, شیبہ میر, سمینہ ساجدہ ڈاٹر, مشاہدہ ناسا صدیقی, اسرا شہباز بیگم, عائشہ ڈاٹر, عائشہ کریشن, مصباح, اقرا مرزا, عمران, آمنہ نجاز, شفیق علی, گلناز, سیدہ عذرا عالم, نوید بٹ, نور جہاں, ترکی ٹریول ٹرپ, سریا شیخ, سیدہ سلیم, پنک روز, ارشیا بیگم, فردوس حیدر, آرزو بٹ, جنید شیخ, عثمان رانا, غزالہ ناز, ہمارا اسکر جہانگیر پروین, حمزہ محمد اقبال, بی ٹی ایس لور مدر, اسما, شاہدہ نواز, امن, ناز, ناسا, سمل عثمان, ارہا, مکائل حیدر, سلمان, طاہرہ, بشرا, مونا, کرن, سائرہ, طلال, مائلہ, نشا, فاطمہ, مائلہ علی, سوریا, انور, سغرا رحمت. اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی, اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے, ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے, آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز. پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے, آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں, اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں, اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا. اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے, آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں, اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے, ان کے والدین کے دل نرم کر دیجیے, آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے. اللہ پاک جن میرے بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں, اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے, ان کی مغفرت کر دیجیے, آمین ثم آمین. اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے. جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں, اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے.
اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجئے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے، اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجئے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجئے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجئے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔